बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना PSY 402 का करेंगे लेक्चर नंबर 30। लेक्चर नंबर 30 में हम लोगों ने रीजनिंग के हवाले से बात करनी है। ठीक है, रीजनिंग क्या होती है? पहले तो ये वाली इसकी डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों की शॉर्ट के लिहाज से। फिर डिडक्टिव रीजनिंग क्या होती है और इंडक्टिव रीजनिंग क्या होती है, वो आप लोगों के लॉन्ग के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और शॉर्ट के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो लंबा आपका लेक्चर होगा तो जल्दी जल्दी हम लोग इसको कवर कर लेंगे। इररेलेवेंट चीज़ें मैं आप लोगों को छुड़वा दूंगी, जो जस्ट हाईलाइटेड है, जो मैं आप लोगों को बताऊंगी वही आप लोगों ने करना है। हम लोग चलते हैं अपने आज की वीडियो की तरफ। रीजनिंग की बात करते हैं। कंक्लूजन्स ड्रॉ करने का जो प्रोसेस होता है उसको हम लोग बोलते हैं रीजनिंग। ये हमारा वो कॉग्निटिव प्रोसेस होता है जिसमें लोग इंफॉर्मेशन से स्टार्ट लेते हैं और कंक्लूजन्स की तरफ आते हैं, जो कि ख़ास तौर पे वो कंक्लूजन जो कि उनकी अपनी इंफॉर्मेशन से हट कर होती हैं। इसको हम लोग बोलते हैं रीजनिंग। आपने डिसीजंस वगैरह लेने हों मुख्तलिफ़ किस्म के, उसमें आप लोग रीजनिंग का इस्तेमाल करते हैं। रीजनिंग का इस्तेमाल करके आप लोग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। इवन आप लोग अगर कोई रीडिंग वगैरह कर रहे हैं तो जो कुछ हो चुका होता है पहले की स्टोरी में, उसकी बुनियाद पे आप लोग इन्फ्रेंसेस ड्रॉ कर लेते हैं कि आगे क्या होगा, या ड्रामे में आप लोग कह देते हैं कि एंड क्या होगा। तो ये सारी रीजनिंग आती है। रीजनिंग दो तरह से होती है, एक होती है इंडक्टिव रीजनिंग और एक होती है डिडक्टिव रीजनिंग। डिडक्टिव रीजनिंग का ये मतलब होता है कि मुख्तलिफ़ किस्म की स्टेटमेंट्स की बुनियाद पे आप लोग कंक्लूजन्स ड्रॉ कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये आप कहते हैं कि KEMU को एप्लीकेंट्स की ज़रूरत है जो इंट्री टेस्ट को पास कर लें। तो उस्मान KEMU में पढ़ रहा है तो उसका मतलब क्या होगा कि उस्मान ने इंट्री टेस्ट पास किया होगा। इस तरह से आप लोग स्टेटमेंट्स की बुनियाद पे कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं। दूसरी होती है इंडक्टिव रीजनिंग। इसका मतलब ये होता है कि जो चीज़ बिल्कुल गालिबन बिल्कुल ट्रू आप लोगों को लग रही होती है, या जो आप लोगों को एविडेंसेस या सबूत शवाहिद आप लोगों को मिले हुए होते हैं, उसकी बुनियाद पे आप लोग कंक्लूजन्स ड्रॉ कर लेते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं इंडक्टिव रीजनिंग। अगर आप लोगों ने डेफिनेट कंक्लूजन्स बनानी हो वो होती है डिडक्टिव रीजनिंग, और अगर आप लोगों ने प्रोबेबल कंक्लूजन्स बनानी हो कि भाई ये वाले होने के चांसेस हैं, ये ऐसा होगा, उसको हम लोग बोलते हैं इंडक्टिव रीजनिंग। तो ये दोनों आप लोगों ने अच्छे से याद रखनी है। अभी हम लोग फोकस करेंगे डिडक्टिव रीजनिंग के ऊपर। पहले एरिस्टोटल को डिडक्टिव रीजनिंग का फादर माना जाता है। ये एक बेसिक सी फॉर्म होती है डिडक्टिव रीजनिंग की, जिसको हम लोग बोलते हैं सिलॉजिज्म। सिलॉजिज्म का मतलब ये होता है कि दो स्टेटमेंट्स होती हैं, उन स्टेटमेंट्स को हम लोग बोलते हैं प्रेमिसेस, और दो स्टेटमेंट्स की बुनियाद पे हम लोग तीसरी स्टेटमेंट बना लेते हैं, या उसको हम लोग बोलते हैं कंक्लूजन। ठीक है, सबसे पहले हम लोग कैटेगोरिकल सिलॉजिज्म्स को देखेंगे, यानी कि आप लोग कैटेगरीज को देखते हैं। कैटेगरीज की में जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उसकी बुनियाद पे आप लोग तीसरी कोई कंक्लूजन ड्रॉ कर लेते हैं, जिसमें जो प्रेमिसेस होते हैं यानी कि जो स्टेटमेंट्स होती हैं और जो कंक्लूजन्स वगैरह होती हैं वो दो कैटेगरीज के रिलेशनशिप को डिस्क्राइब कर रही होती हैं, उन स्टेटमेंट्स को इस्तेमाल करते हुए जो कि पहले आपको बताई जा चुकी होती हैं। फॉर एग्जाम्पल एक पहला हमारा सिलॉजिज्म है जिसमें आप लोगों को प्रेमिस 1 बताया जाता है कि जितने भी बर्ड्स हैं वो एनिमल्स हैं। प्रेमिस 2 है कि जितने भी एनिमल्स हैं वो खाना खाते हैं। इसकी बुनियाद पर आप लोग कंक्लूजन बना लेते हैं कि जितने भी बर्ड्स हैं वो सारे खाना खाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखें कि आप लोगों ने कंक्लूजन्स जो बनाए हैं वो आप लोगों ने दो प्रेमिसेस के बाद बनाए हैं। अगर प्रोमिसेस जो प्रेमिसेस हैं अगर वो ट्रू हैं तो इसका मतलब है कि आपके कंक्लूजन्स भी ट्रू हैं। सिलॉजिज्म्स के अंदर वैलिडिटी और ट्रुथ का होना ज़रूरी है। वैलिडिटी का मतलब ये होता है कि कोई चीज़ सच्ची आपको लग रही होती है, जो चीज़ सच्ची होती है या सच्ची हो सकती है, उसको हम लोग बोलते हैं वैलिडिटी। हम लोग कहते हैं कि ये चीज़ वैलिड है। लेकिन जब हम लोग कैटेगोरिकल सिलोजिज्म्स की बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पे हम लोग वैलिडिटी का एक स्पेसिफिक मीनिंग लेंगे। हम लोग अपने सिलोजिज्म को तभी वैलिड मानेंगे जब इसकी जो कंक्लूजन्स हैं वो हम लोग पिछली दो प्रेमिसेस से लॉजिकली हासिल करेंगे, तब हम लोग कहेंगे कि हमारा जो सिलोजिज्म है वो क्या है, ट्रू है। आगे है हमारे पास सिलोजिज्म 2 है कि ऑल बर्ड्स आर एनिमल्स, ऑल बर्ड्स हैव 4 legs। तो ऑल एनिमल्स हैव 4 legs और ऑल बर्ड्स हैव 4 legs, यानी कि आप ये कहते हैं कि जितने भी जानवर हैं वो सारे, जितने परिंदे हैं वो जानवर हैं। तो जानवरों की 4 टांगें होती हैं, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि जो परिंदे हैं उन सब की भी 4 टांगें होती हैं। यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो वैसे तो हम लोग ये कह रहे हैं ना कि जो कंक्लूजन हम लोग ड्रॉ करते हैं प्रेमिसेस से वो वैलिड होता है, लेकिन यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारा जो कंक्लूजन है वो वैलिड नहीं है, क्योंकि परिंदों की तो 4 टांगें होती ही नहीं है। तो यहाँ पे आप लोगों ने इस बात का ख्याल रखना है कि वैलिडिटी और ट्रूथ, इन दो चीज़ों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। वैलिडिटी तब आएगी जब आप लोगों ने जो कंक्लूजन ड्रॉ की है वो आप लोग पिछले दो प्रेमिसेस की बुनियाद में ड्रॉ करें। और दूसरी बात ट्रूथ का मतलब ये है कि जो प्रेमिसेस लिखे हुए हैं, प्रेमिसेस के अंदर जो कंटेंट लिखा हुआ है वो बिल्कुल सच्चा होना चाहिए।
ٹھیک ہے, فیکٹس کے ساتھ کنسسٹنٹ ہونا چاہیے. تو ٹروتھ ہوگا پریمیسز کے اندر, تب ہی آپ لوگوں کی جو کنکلوژنس ہیں وہ ویلڈ ہوں گی. ٹھیک ہے, ناٹ اونلی کین ویلڈ سیلوجزمز ریزلٹ ان فالس, یعنی کہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ کے سیلوجزمز اگر ویلڈ ہیں تو جو ہے وہ فالس کنکلوژنز ہو نہیں سکتے. سیلوجزمز آپ لوگوں کی انویلڈ بھی ہو سکتی ہیں ایون کہ اگر آپ لوگوں کے کنکلوژن اور پریمیسز دونوں ہی آپ لوگوں کو ریزنیبل لگ رہے ہوں. اس چیز کے لیے یہاں پہ تیسری ایگزامپل ہے سیلوجزم 3, یعنی کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ تھکے ہوئے ہیں, کچھ تھکے ہوئے لوگ جو ہیں وہ اریٹیبل ہیں, تو کچھ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی کیا ہوں گے, اریٹیبل ہوں گے. آپ لوگ یہ کنکلوژن بنا لیتے ہیں. لیکن یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ آپ لوگوں کا جو سیلوجزم ہے وہ کیا ہے, اب یہاں پہ جو اسٹیٹمنٹس ہیں ان کے اندر بھی سچ پایا جاتا ہے, اور آپ جو کنکلوژن بنا رہے ہیں وہ بھی آپ لوگ دونوں پریمیسز کی بنیاد پہ بنا رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی آپ کا جو سیلوجزم ہے وہ ویلڈ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ جو دوسرا جو پوائنٹ ہے, سم ٹائرڈ پیپل آر اریٹیبل, یہاں پہ پیپل کی بات ہو رہی ہے, اسٹوڈنٹس کی بات نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ لوگوں کا یہاں پہ جو سیلوجزم ہے وہ ویلڈ نہیں ہے. آگے آ جائیں, ابھی جو ہم لوگوں نے پڑھا تھا یہ ہم لوگوں نے کون سا پڑھا تھا, کیٹیگوریکل سیلوجزم ہم لوگوں نے پڑھے تھے. آگے ہم لوگ چلتے ہیں سیلوجزمز جو دوسری طرح کے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں کنڈیشنل سیلوجزمز. کنڈیشنل سیلوجزمز وہ ہوتے ہیں جس میں دو پریمیسز ہوتی ہیں, کنکلوژنز ہوتی ہیں, لیکن جو پہلا پریمس ہوتا ہے اس میں اف دین کی طرح کی اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہوتی ہے. فار ایگزامپل اگر آپ لوگوں نے سمی کو 200 روپے دیے, اس نے آپ لوگوں کو واپس نہیں دیے, تو آپ لوگ سیلوجزم یہ بنائیں گے کہ اگر سمی کو 200 روپے بھیجے جائیں تو وہ واپس نہیں آئیں گے. کیوں؟ کیونکہ 200 روپے پہلے بھیجے گئے تھے تو وہ 200 روپے واپس نہیں آئیں گے. اب جو کنڈیشنل سیلوجزمز ہوتی ہیں اس کی 4 ٹائپس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اس میں جو کنڈیشنل سیلوجزمز ہوتے ہیں اس میں ہم لوگ پی اینڈ کیو کی نوٹیشنز ہم لوگ استعمال کرتے ہیں, اور جو کیٹیگوریکل سیلوجزمز ہوتے ہیں اس میں ہم لوگ اے اور بی کی نوٹیشنز ہم لوگ استعمال کرتے ہیں. یہاں پہ جو سمپل پی استعمال کیا جاتا ہے, اس کو اف ٹرم سے پہلے جو کچھ بولا جاتا ہے اس کے لیے سمپل پی استعمال کیا جاتا ہے, یعنی کہ اینٹیسیڈنٹ. اور جو کیو ہوتا ہے یعنی کہ جو کانسیکوینٹ ہوتا ہے, جو افیکٹ ہوتا ہے, جو دین کے بعد بولا جاتا ہے, اس کو ہم لوگ کیا بولتے ہیں, کانسیکوینٹ بولتے ہیں. اب 4 طرح کے سیلوجزمز ہوتے ہیں کنڈیشنل سیلوجزمز. پہلا اس میں ہوتا ہے سیلوجزم جس میں اینٹیسیڈنٹ کو افرم آپ لوگ کر رہے ہوتے ہیں, یعنی کہ جو اینٹیسیڈنٹ ہوتا ہے وہ آپ لوگ کہہ رہے ہو کہ یہ بالکل ٹھیک ہے. جیسے فار ایگزامپل ہمارے پاس اینٹیسیڈنٹ کیا ہے, پی, اور کنکلوژن کیا ہوگا ہمارے پاس کیو. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ لوگ کیا کرتے ہیں کہ پی آپ کہتے ہیں کہ میں نے پڑھا, یعنی کہ if I studied پی یہ ہے. اس میں آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, پی کو آپ لوگ افرم کر رہے ہیں, تو اس کی وجہ سے جو کنکلوژن ہوں گے وہ بھی آپ لوگوں کے بالکل افرم ہو جائیں گے, یعنی کہ جب پڑھیں گے تو آپ لوگوں کے مارکس بھی اچھے آئیں گے. سیلوجزم 2 یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ جو کانسیکوینٹ ہوتا ہے, یعنی کہ جو کیو ہوتا ہے, آپ لوگ اس کو ڈینائی کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ لوگ کیو کو آپ لوگ ڈینائی کر رہے ہیں, یعنی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ اچھے مارکس نہیں لیے, تو اس کا مطلب کیا ہے, آپ کنکلوژن آپ لوگ یہ نکالیں گے کہ جو اینٹیسیڈنٹ تھا یعنی کہ جو پی تھا وہ آپ نے نہیں کیا تھا, یعنی کہ آپ نے پڑھا نہیں تھا. تیسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ کانسیکوینٹ کو افرم کر رہے ہوتے ہیں, یعنی کہ جو کیو ہے اس کو آپ لوگ افرم کر رہے ہیں, یعنی کہ میں نے اچھے مارکس لیے. اس کی وجہ سے آپ لوگ جو ہے نا وہ کنکلوژن یہ ڈرا کر لیتے ہیں کہ میں نے پڑھا تھا. پی جو ہے یعنی کہ اینٹیسیڈنٹ, اس کو آپ لوگ افرم کر رہے ہوتے ہیں. چوتھا ہوتا ہے کہ جس میں آپ لوگ اینٹیسیڈنٹ کو آپ لوگ ڈینائی کر رہے ہوتے ہیں, یعنی کہ جو پی ہے اس کو آپ لوگ ڈینائی کر رہے ہیں. آپ لوگ کہتے ہیں آئی ڈیڈنٹ اسٹڈی, میں نے نہیں پڑھا. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کا جو کنکلوژن ہوتا ہے, جو کانسیکوینٹ ہوتا ہے, وہ بھی ڈینائی ہو جاتا ہے, یعنی کہ اچھے مارکس نہیں لیے, نہیں پڑھا تو اچھے مارکس نہیں لیے. اب ویلڈ اس میں سے کون کون سے ہیں, سیلوجزم 1 جس میں آپ لوگ اینٹیسیڈنٹ کو افرم کر رہے ہوتے ہیں, ایک تو یہ ویلڈ مانا جاتا ہے اور اس کو 97% لوگ صحیح سے جج کرتے ہیں. جو سیلوجزم 2 ہے جس میں آپ لوگ کانسیکوینٹ کو ڈینائی کر رہے ہوتے ہیں, اس کو بھی ویلڈ مانا جاتا ہے اور اس کو لوگ 60% صحیح جج کرتے ہیں. 3 اور 4 جو سیلوجزم ہے جس میں کانسیکوینٹ کو افرم کیا جاتا ہے اور اینٹیسیڈنٹ کو ڈینائی کیا جاتا ہے, اس کو ان دونوں کو ویلڈ نہیں مانا جاتا اور ان کو لوگ جج بھی صحیح سے نہیں کرتے, صرف 40% لوگ اس کو صحیح سے جج کرتے ہیں. آگے آ جائیں آپ لوگ. یہ تو آپ لوگوں نے کیا پڑھ لیا تھا, کنڈیشنل سیلوجزمز. آگے ہے یہاں پہ ہمارے پاس کنڈیشنل ریزننگ. یہاں پہ ویزن 4 کارڈ پرابلم کا ایک ایکسپیریمنٹ ہے کہ کنڈیشنل سیلوجزم سے جو آپ لوگ ریزننگ ڈرا کرتے ہیں, یا جو بھی آپ لوگ ریزننگ وغیرہ کرتے ہیں, چیز کو سمجھتے ہیں, کنکلوژنز ڈرا کرتے ہیں, وہ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس میں لاجیکل رولز اپلائی کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, لوگ ریسرچ سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ لوگ سیلوجزمس کی ویلیڈیٹی کو تب زیادہ اچھے سے جج کرتے ہیں جب ان کے سامنے ریئل ورلڈ ایگزامپلس رکھ دی جائیں.
ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे रिसर्चर्स ने एक क्लासिक रीजनिंग प्रॉब्लम जिसको वेजन 4 कार्ड प्रॉब्लम कहा जाता है उसको यूज़ किया था। इसमें क्या था कि 4 लेटर्स दिखा दिए जाते थे, हर लेटर के एक साइड पे अल्फ़ाबेट होता था और दूसरे साइड पे नंबर होता था कोई ना कोई। अब रूल ये बताया गया था कि जिस लेटर के एक साइड पे वॉवल होता है उसके दूसरे साइड पे क्या होगा, ईवन नंबर होगा। तो लोग क्या करते थे कि 53% पार्टिसिपेंट्स ने ये कहा था कि जो ई है, क्योंकि ये वॉवल है तो अगर इसको टर्न किया जाए तो इसकी दूसरी साइड पे कौन सा वर्ड होगा, वो इवन नंबर जो है ना वो होगा, यानी कि ये वॉवल है तो उसके पीछे जो है वो इवन नंबर होगा। ठीक है, 46% जो पार्टिसिपेंट्स हैं उन्होंने ये कहा था कि जो 4 है, अब ये भी तो इवन है ना, तो ये इवन नंबर है तो ई के साथ साथ 4 को भी टर्न करना चाहिए। ठीक है, तो उसके पीछे भी हमें जो है वो क्या मिलेगा, हमें वोवल नंबर मिलेगा। यानी कि अगर ई को टर्न करने से इवन नंबर मिल रहा है, 4 को टर्न करने से हमें वोवल मिल रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि हमारा रूल जो है वो बिल्कुल ठीक है। हम लोग कहेंगे कि हाँ ठीक है, वोवल्स के पीछे सारे जो है वो इवन्स ही लिखे हुए हैं। लेकिन कुछ जो पार्टिसिपेंट्स थे उन्होंने एक करेक्ट आंसर ये दिया था, उन्होंने ये कहा था कि जो सेकंड कार्ड है हमें उसको टर्न करना चाहिए। यानी कि जो 7 है ना, जो 7 वाला जो कार्ड है इसको हमें टर्न करना चाहिए एज कम्पेयर टू द 4, यानी कि 4 के बजाय हम लोग 7 को टर्न कर लें। क्यों? क्योंकि 7 को अगर आप लोग टर्न करेंगे तो अगर तो 7 को टर्न करने से आपके पास वॉवल आ गया, जिसका मतलब है कि आपका जो रूल है वो क्या हो जाएगा, डिसकन्फर्म हो जाएगा। की क्या थी यहाँ पे, ऐसा क्यों वो लोग कह रहे थे? वो कह रहे थे कि हमें यहाँ पे फाल्सिफिकेशन प्रिंसिपल इस्तेमाल करना चाहिए। हमने एक दफ़ा जो वॉवल वाला वर्ड हमने जो है उसके कार्ड को हम लोगों ने टर्न किया, हम लोगों ने देख लिया कि उसके पीछे इवन है या नहीं है। अब हमें दूसरी जो चीज़ चेक करनी चाहिए वो हमें और चेक करनी चाहिए, जो कि पहले वाली जो इवन वाली सिचुएशन को फाल्सिफाई करे। तो इसलिए वो कहते थे कि हमें फाल्सिफिकेशन प्रिंसिपल को यहाँ पे इस्तेमाल करना चाहिए। मेन रीज़न जो थे इस प्रॉब्लम में रिसर्चर्स काफ़ी इंटरेस्टेड रहे थे, वो इस वजह से इंटरेस्टेड रहे थे क्योंकि इसमें जनरल रीजनिंग के मैकेनिज़म्स अगर हों दैट दे वांटेड, वो ये चीज़ डिटरमिन करना चाह रहे थे कि अगर जनरल रीजनिंग के मैकेनिज़म्स हों जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं परफॉर्मेंस को वो इम्प्रूव करते हैं जब वो टास्क जो है वो रियल वर्ल्ड में जो है वो प्रेजेंट की, यानी कि जब रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स दिखाई जाएँ तो उससे लोगों की जो परफॉर्मेंस है जनरल रीजनिंग मैकेनिज़म्स के हिसाब से वो अच्छी होती है या नहीं होती, इसके लिए ये वाला जो है ना वो एक्सपेरिमेंट किया गया था। उसके बाद है पैट्रिशिया चैंग और कीथ हेलियो का। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने कंसेप्ट लिया था प्रैग्मेटिक रीजनिंग स्कीमास का। प्रैग्मेटिक रीजनिंग स्कीमा का मतलब ये होता है कि हम लोग पहले दुनिया में पाए जाने वाले काज एंड अफेक्ट के बारे में सोचते हैं, जो कि हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी के अपनी एक्सपीरियंसेस वगैरह से हम लोगों ने सीखे हुए होते हैं। परमिशन स्कीमा ये कहती है कि अगर कोई बंदा एक कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तो उसका मतलब क्या है कि वो बी एक्शन करेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई बंदा 18 साल की उम्र से ज़्यादा का है तो वो अल्कोहल पी सकता है, अदरवाइज़ वो नहीं पी सकता। तो ये यहाँ पे जस्ट उन्होंने एक एग्जाम्पल दी, उसको आप लोग छोड़ दें, ये बहुत ही लंबी सी है, ये आप लोगों के पेपर में नहीं आती। आगे आ जाए ह्यूरिस्टिक्स। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। ह्यूरिस्टिक के जो टॉपिक्स हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और सिलॉजिज्म्स वाला भी था, लेकिन ये ह्यूरिस्टिक्स वाले जो टॉपिक हैं ये बहुत ज़्यादा ये अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा था वो हम लोगों ने क्या पढ़ा था, डिडक्टिव रीजनिंग हम लोगों ने पढ़ी थी। ये जो ह्यूरिस्टिक वाला टॉपिक है ये है आप लोगों की इंडक्टिव रीजनिंग। इंडक्टिव रीजनिंग में आप लोग क्या करते हैं कि एविडेंस की बुनियाद पर आप लोग कंक्लूजन्स ड्रॉ कर रहे होते हैं। कंक्लूजन्स आप लोग कैसे सजेस्ट करते हैं, इसमें आप जो भी कंक्लूजन्स आप लोग बनाते हैं उसके बारे में आप लोगों को यकीन होता है, लेकिन इसमें आप लोग किसी भी किस्म के प्रेमिसेस को नहीं फॉलो कर रहे होते। इसमें आप लोग ऑब्जर्वेशंस करते हैं। फॉर एग्जांपल आप लोग ये ऑब्जर्वेशन करते हैं कि लाहौर में जितने भी कवे हैं वो सारे काले हैं। फिर अब ये कहते हैं कि मैंने विलेज को भी विजिट किया, वहाँ पे भी सारे कवे काले थे, तो मैंने कंक्लूजन ये ड्रॉ कर लिया कि सारे के सारे कवों का रंग होता ही काला है। ठीक है, लोग अपने पास्ट एक्सपीरियंस की बुनियाद पर जब प्रेजेंट बिहेवियर को गाइड करना चाह रहे होते हैं तो वहाँ पे वो शॉर्टकट्स का इस्तेमाल करते हैं जिससे वो जल्दी से कंक्लूजन वगैरह तक पहुँच सकें। मुख्तलिफ किस्म के फैक्टर्स होते हैं जिसकी बुनियाद पे हम लोग कह सकते हैं कि इंडक्टिव आर्गूमेंट की स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। एक तो यह है कि रिप्रेजेंटेटिवनेस ऑफ द ऑब्जर्वेशंस, यानी कि चीज़ों को आप लोग ऑब्जर्व करते हैं, ऑब्जर्वेशंस के बाद जो चीज़ें आप लोगों को ज़्यादा नज़र आ रही होती हैं उसकी बुनियाद पे आप लोग जो है अपनी कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं। जैसे क्रो की हम लोग ने एग्जांपल देखी, क्रो के एग्जांपल में वैसे हमारे पास रिप्रेजेंटेटिवनेस कुछ खास नहीं है, क्योंकि इसमें क्रो के को देखने के लिए कंट्री के दूसरे पार्ट्स को नहीं कंसिडर किया गया था। यानी कि हो सकता है कि कागान में कोई नीले रंग के कवे भी पाए जाते हों, तो अगर पाए जाते हों तो इसका मतलब है कि वो कंक्लूजन हमारे
हमारा ट्रू नहीं होगा। तो रिप्रेजेंटेटिवनेस आप लोगों की अच्छी होनी चाहिए ऑब्जर्वेशंस की। दूसरी जो चीज़ मैटर करती है दैट इज़ अ नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस। यहाँ पे देखिए कि क्रो के बारे में जो आर्गूमेंट मिला वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया जब उसमें हम लोग रावलपिंडी की ऑब्जर्वेशंस भी डाल दें, लाहौर की ऑब्जर्वेशंस भी डाल दें। जितनी ज़्यादा आप लोगों की ऑब्जर्वेशंस होंगी उतनी ज़्यादा आप लोगों की कंक्लूजन्स स्ट्रॉन्ग होंगी। तीसरी चीज़ जो होती है वो होती है क्वालिटी ऑफ एविडेंस। जितना मजबूत आप लोगों के पास एविडेंस होगा उतनी ही ज़्यादा आप लोगों की स्ट्रॉन्ग कंक्लूजन्स होंगी। आप लोग अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुख्तलिफ जगहों पे इंडक्टिव रीजनिंग का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। जब भी आप लोगों ने प्रिडिक्ट करना हो कि फ्यूचर में क्या होगा इस बुनियाद पे कि माजी में क्या हुआ था, तो वहाँ पे आप लोग हमेशा इंडक्टिव रीजनिंग का ही इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब हम लोग आगे आते हैं ह्यूरिस्टिक्स का क्या मतलब होता है। ये अभी मैंने आप लोगों को जो बताया वो थी इंडक्टिव रीजनिंग, इनमें आप लोगों ने किन बातों का ख्याल रखना होता है। ह्यूरिस्टिक्स का क्या मतलब होता है, वो जो शॉर्टकट्स होते हैं ना जिसके मुताबिक आप लोग प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे होते हैं, जो रूल ऑफ थंब बन जाते हैं कि भाई पक्का यही रूल अप्लाई करके जो प्रॉब्लम सॉल्व की जाए तो बिल्कुल करेक्ट आप लोगों के पास आंसर आएगा, उसको हम लोग बोलते हैं ह्यूरिस्टिक्स। अब ह्यूरिस्टिक्स डिफरेंट होते हैं। एक होता है अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक, ये आप लोगों की शॉर्ट के हवाले से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो टाइप्स ऑफ ह्यूरिस्टिक्स होती हैं, ये अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक का क्या मतलब होता है, वो ये कहते हैं कि लोगों के अंदर ये एक सलाहियत पाई जाती है कि जो चीज़ याद करना ज़्यादा उनको ईजी लगती है ना, या जो चीज़ उनके माइंड में ज़्यादा होती है, जिस चीज़ को एक्सेस करना उनके लिए ज़्यादा आसान रहता है, वो चीज़ उनको ज़्यादा लगता है कि वो चीज़ होने के चांसेस ज़्यादा होंगे, ठीक है, एज़ कम्पेयर टू दोज जो कि हमें सही से चीज़ें याद नहीं रहती। ठीक है, ये होता है अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक। ठीक है, अच्छा यहाँ पे उनको डिफरेंट किस्म की जो है ना वो एक टेबल दिखाया गया था जिसमें उन्होंने कहा था कि आप हमें फॉर एग्जांपल ये बताएं कि एस्थमा है और टोर्नाडो है तो ज़्यादा जो है ना वो डेथ किस वजह से हुई होगी, उसके बाद अपेंडिक्स और उसके बाद जो प्रेगनेंसी है तो इसमें इन दो सिचुएशन में डेथ कब ज़्यादा हुई होगी। इसके अलावा भी कुछ जो पार्टिसिपेंट्स थे उनसे ये पूछा गया था कि आप लोग ये जज करें कि आप जितने भी इंग्लिश में वर्ड्स पाए जाते हैं उनमें ज़्यादा वर्ड्स वो हैं जिनके बिल्कुल फर्स्ट पोजीशन पे यानी कि पहला लेटर ही आर होता है, या ज़्यादा वर्ड वो हैं जिनके थर्ड पे जो है वो आर पाया जाता है। 70% लोगों ने ये कहा था कि ज़्यादा लफ्ज़ वो हैं जिनके शुरू में आर आता है, हालांकि रियलिटी में जिनके दरमियान में जब तीसरे नंबर पे आर आता है वो वाले लफ्ज़ 3 गुना ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू दो जिनके शुरू में आर आता है। तो ऐसे हम लोग क्यों करते हैं, ऐसी जो मिस जजमेंट्स हम लोग कर लेते हैं ना, इसका ताल्लुक होता है अवेलेबिलिटी के साथ। जब भी ये पूछा जाता है ना किसी भी बंदे से कि आप हमें ये बताओ कि ज़्यादा वर्ड कौन से होते हैं जिसके शुरू में आर आता है या तीसरे नंबर पे आर आता है, तो इंसान क्या करता है कि लफ्ज़ों के बारे में सोचता है। तो जो लफ्ज़ आर से शुरू हो रहे होते हैं उसके उन लफ्ज़ों को सोचना इंसान को ज़्यादा आसान लग रहा होता है एज़ कम्पेयर टू दी अदर, जिसकी वजह से वो क्या करता है, वो ये कह देता है कि भाई आर वाले जो शुरू वाले जिनके शुरू में आर आता है वो लफ्ज़ ज़्यादा एग्जिस्ट करते हैं। ये अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक होगी ना, यानी कि जो चीज़ उन लोगों को ईजिली अवेलेबल लग रही है वो उसी की बुनियाद पे कंक्लूजन्स ड्रॉ कर लेते हैं। ह्यूरिस्टिक्स आप लोगों को मिसलीड भी कर देते हैं क्योंकि बहुत सारे ऐसे इवेंट जो कि बहुत ही कम होते हैं वो हमारी मेमोरी से इस तरह से तो बिल्कुल हमारी मेमोरी में मौजूद ही नहीं होते, और बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस होती हैं जिसमें हम लोग सिर्फ उन्हीं इवेंट्स को याद करते हैं जो कि ज़्यादातर होती हैं और उसकी बुनियाद पे हम लोग जस्ट कंक्लूजन्स ड्रॉ कर लेते हैं। इसी चीज़ को मज़ीद एक्सप्लेन करने के लिए इल्यूजरी को रिलेशन का कंसेप्ट दिया गया था, यानी कि हम लोग खुद को एक बेवकूफ़ बना रहे होते हैं। यानी कि देखें कोई भी जो इवेंट्स होते हैं उनके दरमियान में को रिलेशंस को ऑब्जर्व करना वैसे तो यूज़फुल होता है, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि वो इल्यूजरी को रिलेशंस बना लेते हैं, यानी कि ऐसे को रिलेशंस बना लेते हैं जो कि रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं करती। इल्यूजरी को रिलेशंस का मतलब ये है कि दो इवेंट्स के दरमियान आप खुद से एक को रिलेशन बना लेते हैं, हालांकि रियलिटी में वहाँ पे कोई को रिलेशन मौजूद ही नहीं होता। अगर होता भी है तो वो बहुत ज़्यादा इस कदर वीक होता है कि उसको एज्यूम ही नहीं करना चाहिए। तो इस तरह से आप लोग क्या करते हैं कि आप खुद को बेवकूफ़ बना रहे होते हैं कि आप लोग उन दो चीज़ों को रिलेट कर देते हैं जो कि एक्चुअल में होती ही नहीं है। स्टीरियोटिपिकल बिहेवियर इसी तरह से बनते हैं। स्टीरियोटाइप का मतलब ये होता है कि आप लोग एक बहुत ही ओवर सिंपल सी जनरलाइजेशन बना लेते हैं किसी भी ग्रुप के बारे में या लोगों की क्लास के बारे में, जिसमें आप लोग सिर्फ उनकी नेगेटिव चीज़ों के ऊपर फोकस रख रहे होते हैं। स्टीरियोटाइप से क्या होता है कि लोग खुद जो जिन बिहेवियर्स को वो नेगेटिव समझते हैं ना, तो जब भी वो किसी बंदे को देखेंगे तो उसके नेगेटिव बिहेवियर को ही नोट करने की कोशिश करेंगे। जिस चीज़ के बारे में स्टीरियोटाइप बनाया गया जस्ट उसी को वो नोट करने की कोशिश करेंगे, और इससे क्या होगा कि वो अपना एक इल्यूजन बना लेंगे। दो ऐसी चीज़ों के दरमियान में एक इल्यूजरी सा को रिलेशन बनाने की कोशिश करेंगे जो कि उनके अपने स्टीरियोटाइप को री इन्फोर्स करती हो। ठीक है,
کیونکہ جو ہماری سلیکٹیو اٹینشن ہوتی ہے اسٹیریوٹیپیکل بیہیویئرس کی طرف، وہ ہم لوگ زیادہ، ہمیں وہی بیہیویئر زیادہ اویلیبل لگ رہے ہوتے ہیں کیونکہ ہماری نظر انہی بیہیویئرس پہ ہوتی ہے جو کہ اسٹیریوٹیپیکل ہوتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے اویلیبلٹی ہیورسٹک کے اندر آ جاتا ہے. دوسرا جو ٹائپ ہوتی ہے ہیورسٹک کی، دیٹ از اے ریپرزینٹیو ہیورسٹک، یعنی کہ لوگ ججمنٹس اس بنیاد پہ بناتے ہیں کہ جو ایونٹ زیادہ آپس میں ملتے جلتے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں پھر ایک ایونٹ کے بنیاد پہ دوسرے ایونٹ کے بارے میں ججمنٹس بنا لیتے ہیں. اس میں کیا تھا کہ رینڈملی ایک بندے کو پک کیا گیا تھا، رابرٹ، اس نے گلاسز پہنے ہوئے تھے، وہ سافٹلی بات کر رہا تھا اور وہ بہت زیادہ پڑھ رہا تھا. اب اس کو یہ کہا گیا تھا، لوگوں سے یہ پوچھا گیا تھا آپ ہمیں یہ بتائیں کہ یہ بندہ فارمر ہے یا لائبریرین ہے. ٹھیک ہے، تو لوگوں نے یہ کہا تھا کہ یہ لائبریرین ہے، حالانکہ انہوں نے کہ امپورٹنٹ انفارمیشن کو اگنور کر دیا تھا کہ فارمرز اور لائبریرینس کے بیس ریٹ کیا ہیں پاپولیشن کے اندر. جب یہ ایکسپیریمنٹ کیریڈ آؤٹ کیا گیا تھا تو اس وقت یو ایس میں لائبریرین جو ہے نا فارمر زیادہ تھے ایز کمپیئر ٹو دا لائبریرینس. لیکن ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ شاید پارٹیسپینٹس کو پتہ ہی نہ ہو کہ فارمرز اور لائبریرینس کے بیس ریٹس کیا ہیں، تو اس وجہ سے وہ جو فارمرز ہیں جسٹ اس کو جو ہے وہ لائبریرین کہہ رہے ہوں، ان کو پتہ ہی نہیں نا کہ فارمر زیادہ ہو بھی سکتے ہیں. تو اسی لیے شاید ان کے پاس وہ پوری انفارمیشن ہی نہیں ہے جس کی بنا پہ وہ کریکٹ ججمنٹ بنا سکیں. پھر اس کے بعد کیا کیا گیا کہ لوگوں کو یہ بتایا گیا کہ 100 لوگوں میں سے 70 جو ہے وہ لائرز ہیں اور 30 جو ہیں وہ انجینئرز ہیں. تو انجینئرز کے سلیکٹ ہونے کے یا انجینئرز کے کسی بھی بندے کو ایز این انجینئر پک کرنے کے کتنے چانسز ہوں گے، تو لوگوں نے کہا تھا کہ 30% چانسز ہوں گے. پھر ان کو ایک یہ بات بتائی گئی کہ جیک کی عمر جو ہے وہ 45 ایئرز ہے، شادی شدہ ہے، اس کے 4 بچے ہیں، کنزرویٹو رہتا ہے، وہ بہت زیادہ کیئرفل ہے، ایمبیشیس بھی ہے، پولیٹیکل اور سوشل سائنسز میں اس کو کسی بھی قسم کا انٹرسٹ نہیں ہے، زیادہ تر وہ ٹائم اپنی ہابیز میں اسپینڈ کرتا ہے، ہوم کارپینٹری کرتا ہے، سیلنگ وغیرہ اور میتھمیٹیکل کے پزلز وغیرہ وہ جو ہے وہ سالو کرتا ہے. یہاں پہ لوگوں کو کہا گیا تھا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ جیک کیا ہے، انجینئر ہے یا لائر ہے. تو لوگوں نے کہا تھا کہ وہ انجینئر ہے. یہاں پہ دیکھ لیں، حالانکہ ان کے پاس بیس ریٹ موجود ہے کہ انجینئرس پاپولیشن میں کم ہے، لیکن پھر بھی وہ اس بندے کو انجینئر کہہ رہے ہیں، جس کے حالانکہ انجینئر پک ہونے کے چانسز کم ہیں. کیونکہ یہاں پہ بیس ریٹ انفارمیشن ہمارے پاس اویلیبل تو ہے، اور لوگ جب صرف بیس ریٹ انفارمیشن ہوتی ہے تب تو لوگ اسی انفارمیشن کو استعمال کر کے ایسٹیمیٹس لگاتے ہیں. لیکن جب ڈسکرپٹیو انفارمیشن اویلیبل ہوتی ہے تو پھر لوگ بیس ریٹ کو کنسیڈر نہیں کرتے، بلکہ وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ ڈسکرپٹیو انفارمیشن کے اوپر زیادہ فوکس کرتے ہیں. اب یہاں پہ جو انفارمیشن تھی وہ ہوم کارپینٹری کرتا ہے، سیلنگ وغیرہ، تو یہ والی تو چیزیں یہی ظاہر کر رہی ہیں کہ وہ کوئی انجینئر ہے. ٹھیک ہے، تو ریپرزینٹیو ہیورسٹک وہ ہوتا ہے کہ جو انفارمیشن زیادہ کسی بندے کو ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہے اس انفارمیشن کو استعمال کرتے ہوئے آپ لوگ کنکلوژنز ڈرا کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر تو آپ کے پاس بیس ریٹ انفارمیشن بھی ہو، ڈسکرپٹری انفارمیشن بھی ہو، تو دونوں ہی انفارمیشن کو اگر آپ لوگ اپلائی کریں گے ریپرزینٹیونیس ہیورسٹک میں، پھر جو آپ لوگ ججمنٹس کریں گے وہ آپ لوگوں کی بالکل کریکٹ ہوں گی. ٹھیک ہے، آگے ہمارے پاس کنجنکشن رول یہ کہتا ہے کہ 2 ایونٹس کے اکٹھے ہونے کے جو چانسز ہوتے ہیں وہ صرف ایک ایونٹ کے ہونے کے چانسز سے زیادہ نہیں ہو سکتے. فار ایگزامپل اگر بلیک کیٹ ہے تو کیٹ بلیک بھی ہو اور وہ کیٹ بھی ہو، اس کے جو چانسز ہیں وہ اگر 100% ہیں تو کیٹ کے ہونے کے چانسز اس سے کم تو نہیں ہو سکتے. یعنی کہ کیٹ کے ہونے کے تو چانسز 100% ہوں گے، بے شک وہ بلیک کیٹ ہے تو کیٹ وائٹ ہو، جو بھی ہو، کیٹ کے تو ہونے کے تو چانسز نہیں نا کم ہو سکتے. تو 2 ایونٹس کے اکٹھے ہونے کی وجہ سے جو ایک ایونٹ کے ہونے کے جو چانسز ہوتے ہیں وہ اس سے زیادہ نہیں ہو سکتے. یہ ہوتا ہے کنجنکشن رول. اب لوگ کیا کرتے ہیں کہ جو سیمپل کے جو چھوٹے سیمپلز ہوتے ہیں نا، وہ انکریکٹلی لوگ ایزیوم کر لیتے ہیں کہ جو چھوٹے سیمپلز بھی ریپرزینٹیو ہوتے ہیں، حالانکہ چھوٹے سیمپلز کو ہمیں ایز اے ریپرزینٹیو نہیں لینا چاہیے. لوگ یہی غلطیاں کرتے ہیں کہ وہ سیمپل کے سائز کی امپورٹنس کو مکمل طور پہ اگنور کر دیتے ہیں اور چھوٹے سیمپلز کی بنیاد پہ وہ آبزرویشنز کریٹ کر لیتے ہیں. تو جب بھی آپ لوگوں نے ریپرزینٹیو آبزرویشنز لینی ہے تو آپ لوگوں کو سیمپل بڑا لینا چاہیے. یہاں پہ لا ہوتا ہے لا آف لارج نمبرز. لا آف لارج نمبرز یہ کہتا ہے کہ جتنے زیادہ نمبر آف انڈیویجولز آپ لوگ پاپولیشن میں سے ڈرا کریں گے رینڈملی، یعنی کہ سیمپل کے طور پہ آپ لوگ چوز کریں گے، اتنا ہی زیادہ آپ لوگوں کا وہ گروپ زیادہ اچھا ریپرزینٹیو ہوگا پوری کی پوری پاپولیشن کا. اور اگر آپ لوگ چھوٹا اسمال نمبر آف انڈیویجولز لیں گے ایز اے سیمپل تو پھر وہ والا سیمپل آپ لوگوں کی پاپولیشن کا لیس ریپرزینٹیو ہوگا. اس کے بعد آگے ہمارے پاس کنفرمیشن بائیس. ایک جو ہم لوگ غلطی کرتے ہیں نا ہمیشہ ریزننگ میں یا کنکلوژنز ڈرا کرنے میں، وہ ہم لوگ کرتے ہیں کنفرمیشن بائیس.
میجر جو ایک بلاک ہوتا ہے ہماری ایکوریٹ ریزننگ میں، دیٹ از اے کنفرمیشن بائیس. یہ کیا ہوتا ہے کہ ہمارے اندر یہ ٹینڈنسی پائی جاتی ہے کہ جو انفارمیشن ہمارے اپنے ہائپوتھیسس کو کنفرم کر رہی ہوتی ہے ہم لوگ صرف اسی کو دیکھتے ہیں، اور جو انفارمیشن ہماری اپنے ہائپوتھیسس کے خلاف جا رہی ہوتی ہے ہم لوگ اس کو مکمل طور پہ اگنور کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں ویزر نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا تھا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ لوگوں کو 3 نمبرز دکھائے جائیں گے، اور میرے اپنے مائنڈ میں ایک رول ہے. آپ لوگوں نے ان 3 نمبرز کو ارینج کرنا ہے، اور آپ لوگوں نے ایک رول بنا کے مجھے بتانا ہے. میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ یہی رول میرے مائنڈ میں تھا یا نہیں تھا. اب جن کو نمبرز پریزنٹ کیے گئے تھے لوگوں کو وہ تھے 2 4 6. ٹھیک ہے. اب کچھ لوگوں نے یہ کہا تھا، انہوں نے ہائپوتھیسس دیا تھا کہ بھائی یہ والا جو ہائپوتھیسس یہ ہے کہ انکریزنگ انٹرولز آف 2، یعنی کہ 2 انٹرول کے حساب سے یہ والی انفارمیشن جو ہے وہ جو نمبرز ہیں وہ انکریز ہو رہے ہیں. اور کچھ نے جو ہے وہ یہ دیا تھا کہ بھائی جسٹ انہوں نے یہ کہا تھا کہ انکریزنگ نمبرز، بس اتنی سی بات انہوں نے کی تھی. اب یہ ڈفرینٹ قسم کے اب مختلف قسم کے گروپس تھے، 2 گروپس تھے. اب کچھ پارٹیسپینٹس ایسے تھے جنہوں نے شروع میں جو اپنا ایک ہائپوتھیسس گیس کر لیا تھا وہ اس کے بالکل اپوزٹ ہائپوتھیسس بناتے چلے گئے تھے. ایسے لوگوں کے رزلٹ زیادہ اچھے تھے. لیکن وہ لوگ جنہوں نے شروع میں ایک دفعہ ہائپوتھیسس بنا لیا اور وہ پھر اسی ہائپوتھیسس کے ساتھ چپکے رہے تھے، انہوں نے کسی بھی قسم کی کانٹراڈکٹری انفارمیشن کو بالکل اگنور کر رہے تھے، ان کے جو رزلٹس تھے وہ بالکل لو تھے. ٹھیک ہے. یہ اتنی سی بات آپ لوگ یہاں بھی یاد رکھنی ہے. کنفرمیشن بائیس بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے کیونکہ یہ لوگوں کی ریزننگ کو افیکٹ کرتی ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے لوگ ریلیونٹ انفارمیشن کو ہمیشہ اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں. لوگوں کے جو پہلے کے جو بلیفس ہوتے ہیں وہ ان کو فوکس کرتے ہیں کہ صرف اسی انفارمیشن کے اوپر فوکس رکھنا ہے جو کہ ان کے اپنی بلیفس کے ساتھ ایگری کر رہی ہو، اور باقی جتنی بھی انفارمیشن ہے اس کو وہ ڈس ریگارڈ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ تھا آپ لوگوں کا آج کا لیکچر ریزننگ کے حوالے سے. اس میں آپ لوگوں نے اپنی ڈیلی لائف سے ریلیٹڈ ایگزامپلس کو سوچنا ہے، کیونکہ اس میں آپ لوگوں کا کنسیپچول سے آئیں گے کویسچنس اس چیپٹر سے ریلیٹڈ. تو آپ لوگوں نے اپنی ورڈنگ میں اپنی جو ڈیلی لائف کی ایگزامپل ہوتی ہیں اس کے مطابق آپ لوگوں نے اس کا آنسر لکھنا ہے. باقی ویڈیو کو سبسکرائب کر دیجیے گا، چینل آگے شیئر لازمی کر دیجیے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.